नाजरीन, मैं हुकूमत पंजाब की जानब से जो मुनक़िद किया गया ये एक्सपो है उस पे खड़ा हूँ। एग्री एक्सपो पे स्टॉल लगा है मिल्लत का, और मिल्लत आप जाना पहचाना नाम, और इसके हवाले से हम यहाँ से खड़े हैं क्योंकि मशीनरी के बग़ैर आप तरक्की की मकासद नहीं ले सकते। जिद्दत और उसको बढ़ते हुए जो है सिलसिले को कायम करने के लिए आपको दिन ब दिन जिद्दत के साथ मशीनरी की तरफ सोचना होगा। इस हवाले से मिल्लत ने भी सोचा। आज हम इनके बारे में पूछेंगे कि मिल्लत ने जो अपना काम है वो इसको किस तरीके से सिलसिले को जारी रखा हुआ है। हमारे साथ बहुत मारूफ मिल्लत के एक नामवर जाने पहचाने शख्सियत खड़े हैं, हम उन्हीं से बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम जी। बेसिकली मिल्लत ट्रैक्टर्स ने अब जैसे चेंजिंग हालात जो आ रहे हैं आजकल, डिफरेंट क्लाइमेट चेंज भी हो रहा है और बेसिकली पोल्यूशन भी बढ़ती जा रही है, उसके हवाले से कुछ प्रोडक्ट्स जो है न्यू लेके आए हैं ताकि फार्मर्स की जो है वो बेहतरी के लिए, एनवायरनमेंट की बेहतरी के लिए कम जो है ख़र्च हो, ताकि कम से कम कॉस्ट आए और ज़्यादा से ज़्यादा आउटपुट हो। उसमें सबसे पहले तो हमारा वीट स्ट्रॉ चॉपर है, जिसको बेसिकली स्मोक का मसला, पोल्यूशन का मसला बहुत ज़्यादा हमारे मुल्क में जो हो गया है, उसको टैकल करने के लिए ये वीट स्ट्रॉ चॉपर वो चीज़ है कि जो भी जितना भी स्ट्रॉ या जो कटाई के बाद रेजिड्यू बचता है उसको ये तूड़ी में कन्वर्ट कर देता है, यानी कि उसको चॉप करके पिक करके उसको जो है फॉडर बना देता है ताकि मवेशी वगैरह उसको यूज़ कर सकें, खा सकें। इस तरह फिर ये हमारी फॉडर हार्वेस्टर मशीन है, ये यानी कि 8-10 लोगों का जो काम है वो अब हार्डली जो है ट्रैक्टर के साथ अटैच करके 2 बंदे या 3 लोग जो हैं इसको जो है बना सकते हैं, और जितने भी मवेशी है वो हैं उनकी जो है वो फीड बन जाती है इसके अंदर। इस तरह ये सारे नए नए जदीद इम्प्लीमेंट्स हम इंट्रोड्यूस कर रहे हैं मार्केट में, ताकि जो है वो एक तो जो पानी का मसला पाकिस्तान में सबसे बड़ा उसके हवाले से, और दूसरा जो क्लाइमेट का जो इशू है, क्योंकि अब आप देख रहे हैं कि हमारी प्रोडक्टिविटी इतनी फॉल करती जा रही है कि हमें गंदम भी बाहर से इंपोर्ट करनी पड़ रही है, हमें यानी कि चावल भी बाहर से इंपोर्ट करना पड़ रहा है, और हार्डली हमारी एग्रीकल्चर के हवाले से वो ग्रोथ नहीं मिल रही। तो एक तो हमें अपने कस्टमर्स को एजुकेट करने की ज़रूरत है, उस हवाले से भी हमने कुछ इक़दाम लिए हैं, और वो ये है कि हमने अब एक किसान रहनुमा के नाम से एक लॉन्च कर रहे हैं ब्रांड, जो कि किसानों को हमारे यूट्यूब चैनल जो है मिल्लत ट्रैक्टर्स लिमिटेड ऑफिशियल, उस पे जो है वो एक जो ट्रैक्टर की देखभाल से लेके और जो मुस्तनद जो तरीके हैं, मतलब नए जदीद तरीके ज़मींदारी के, वो उनको सिखाएगा। और उसमें ये भी बताया जाएगा जो हमारे ज़्यादातर जो किसान हजरात हैं, ड्राइवर हजरात हैं, जो यूज़ कर रहे हैं, ट्रैक्टर को इस्तेमाल कर रहे हैं, ऑपरेट कर रहे हैं, उनको ये पता होगा कि ट्रैक्टर की लाइफ किस तरह बढ़ानी है और उसका ख्याल किस तरह रखना है। अच्छा, असल में जो ज़मींदार है या किसान है वो समझता है कि मैं कम लागत में पावर ज़्यादा के साथ ट्रैक्टर ख़रीद लूँ या मशीनरी भी सस्ती ख़रीदूँ और उसमें जो काम है वो ज़्यादा से ज़्यादा ले लूँ। क्या ऐसी कोई टेक्निक हुई है जिससे ये दोनों उसके जो हैं वो काम पूरे हो जाएंगे? सर डेफिनेटली बात यह है कि एक तो हमारी कंपनी का फोकस ही इस तरफ है, और हमारी कंपनी का पिछले जो 50 साल से ज़्यादा इस मुल्क के अंदर मिल्लत ट्रैक्टर्स का इतना नाम है, और माशाल्लाह मार्केट लीडर है ट्रैक्टर में भी, और जो जदीद आलात हैं ट्रैक्टर के साथ ज़रई आलात, उनके डेवलपमेंट में भी मिल्लत ट्रैक्टर का जितना एक जो सबसे बड़ा रोल है वो मिल्लत ट्रैक्टर्स का है। अब ये है कि डेफिनेटली सब स्टैंडर्ड भी चीज़ें प्रोड्यूस होती हैं हमारे मुल्क में, तो एक तो इनको कंट्रोल करने की ज़रूरत है कि एक बार बार मार खाने से अच्छा है कि आप एक ही दफ़ा इन्वेस्टमेंट करके और अपना एक सिस्टम को जो है चलाएं। वो हमारे फार्मर्स को समझने की ज़रूरत भी होगी, और हम भी इसी तरफ कोशिश करते हैं कि एक उसके फ्यूल की भी बचत हो, उसको आरामदेह ड्राइव भी मिले, और उसके जो ये है कि टाइम भी उसका बचे, जो सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर होता है फार्मिंग के अंदर। अच्छा, आप क्या समझते हैं कि इसकी जितनी भी यहाँ प्रोडक्शन हो रही है वो पाकिस्तान में हो रही है या कि आपको बाहर से कुछ करना पड़ता है? सर देखें, टेक्नोलॉजी तो जिस तरह ट्रांसफ़र होकर पाकिस्तान में आई है, और जिसके बुनियाद पे हमने ये ट्रैक्टर अपने मुल्क में बनाने शुरू किए हैं, और अब माशाल्लाह से ये वक्त आ गया कि ट्रैक्टर बाहर एक्सपोर्ट हो रहे हैं। पिछले साल मिल्लत ट्रैक्टर टॉप 20 एक्सपोर्टर्स में पाकिस्तान के $20 मिलियन
ڈالرز کا جو ہے زر مبادلہ کما کے دیا پاکستان کو. تو اب یہ چیز تو آگے رکنی نہیں ہے, ٹیکنالوجی سے ہی ساری چیزیں ہونی ہیں. اور ٹیکنالوجی کے ٹرانسفر کے یہ ہے کہ ہم نے اب یہ جے ایف کمپنی برازیل کی فوڈر ہارویسٹر امپورٹ کیا, اس کو بھی امپورٹ کیے ہوئے ہمیں اب 10 سال ہو چکے ہیں. بڑے بڑے ڈیری فارمز, بڑی بڑی کمپنیز جو ملک کی پروڈکشن میں انوالو ہیں وہ اس کو پرچیز بھی کیا ہے انہوں نے, اور اس کو سکسیزفلی یوز کر رہی ہیں وداؤٹ میں کمپلینٹ ریشیو زیرو, تقریباً زیرو ہونے کے برابر ہے. اچھا, دنیا اس میں ایگریکلچر میں بہت آگے چلی گئی اس مشینری کے حوالے سے. آپ کیا سمجھتے ہیں, آپ ان کے پاس ہیں یا کہ ابھی بہت دور ہیں اور ہمیں اس کے لیے بہت کام کرنے کی اور ضرورت ہے؟ سر, ایگریکلچر مشینری کے حوالے سے جو اس وقت ہمارے پاس جو پاور سورس ہے وہ تو ہمارے پاس موجود ہے کہ جو ٹریکٹر ہے. ہمیں بیسیکلی اویئرنیس کریٹ کرنے کی ضرورت ہے اور پھر اس کو ایک ٹیکنالوجی کا تڑکا لگانے کی ضرورت ہے اس ملک میں, تاکہ ہمارے ریسورسز کی جو اسپیشلی پانی کی یوٹیلائزیشن جو ہے وہ بیسٹ ہو ڈرپ اریگیشن کے تھرو, اور دوسری ہمارے آلات کی یوٹیلائزیشن لوگ انویسٹمنٹ کریں اور ان کو یوز کریں تاکہ پروڈکشن زیادہ سے زیادہ بڑھے اور جو کاسٹ جو ہے وہ ریڈیوس ہو, اور وہ سب اویئرنیس کے ساتھ آ سکتا ہے. اچھا, کوئی بھی منصوبہ جو ہے وہ کسی جو حکومت کی پلاننگ کے بغیر, ان کی سپورٹ کے بغیر کامیاب نہیں ہو سکتا. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کیونکہ زرعی ملک ہونے کے ساتھ ساتھ انہیں لوگوں کو, حکومت کو منصوبہ سازی میں کوئی اچھا اقدام کرنے کی ضرورت اور ہے؟ جی بالکل, ان کو ضرورت ہے کہ یہ ایک جتنی بھی ایگریکلچر کمپنیز ہیں, جو بھی فرٹیلائزر کمپنیز ہیں جن کا سٹیک ایگریکلچر کے ساتھ ہے, جو کہ پاکستان کا مین جو کیا کہہ لیں کہ آپ سورس آف ریونیو ہے, اس کے اندر ان کو سپورٹ کرنے کی ضرورت ہے. ساری کمپنیز کے ساتھ ایک کنسورشیم ملا کے ایک کوآپریٹیو جو ہے نا طریقے سے کسٹمرز کو سپورٹ کریں, فارمرز کو سپورٹ کریں, ان کو ایجوکیٹ کریں, ان کو کلائمیٹ کے بارے میں ایجوکیٹ کریں, ان کو نئے طریقوں کے بارے میں ایجوکیٹ کریں, ان کو نئی ٹیکنالوجی کے بارے میں ایجوکیٹ کریں, ان کی جو غلطیاں ہیں ان کو انالائز کر کے اس سے وہ سب سیکھیں. جب تک یہ گورنمنٹ لیول پہ ایک ڈٹرمنٹ طریقے سے مشینری اس کو ڈرائیو نہیں کرے گی, یہ ہم اپنا ٹارگیٹ اچیو نہیں کر پائیں گے. تو اس کے لیے گورنمنٹ کی تو پیٹرنائزیشن سب سے موسٹ امپورٹنٹ ہے, تبھی سارے جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ اس کے اندر زیادہ سے زیادہ اپنا جو ہے جوش اور ولولہ جو ہے اس میں ڈالیں گے. جی بالکل. اچھا, آپ حکومت جو ہے وہ صرف کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایگری ایکسیبیشن کروانے کے بعد انہیں کیا ایسے اقدامات اور کرنے چاہیے جس کی وجہ سے یہ اس چیز کو اور آگے ترقی دی جا سکتی ہے اور ہیلپ ہو سکتی ہے؟ سر, ان کو بیسیکلی نا جو ایک تو سپورٹ کرنا چاہیے, جو ایگریکلچرل کمپنیز جو انوالوڈ ہیں ان کو سپورٹ کریں زیادہ سے زیادہ. جس طرح کہ ابھی ٹیکس کی بات ہوئی کہ ٹیکس کو ریڈیوس کی زیرو ریٹنگ پہ لے کے آ رہے ہیں یہ امپلیمنٹس کو بھی اور ٹریکٹرس کو. تو ہماری بھی یہ دعا ہے کہ اللہ کرے کہ اس طرح کی جو ہے وہ یہ اقدام ہو جائے اور اس کو جو ہے نا اس سے سپورٹ ملے گی فارمر کو. لیکن ساتھ ساتھ میں نے وہی بات ہے کہ اویئرنیس, اور پھر جو فورن جو ہے نا جو جتنے بھی ہمارے دوست ممالک ہیں ان سے ہم سپورٹ لیں ٹیکنالوجی وائز. تو ضروری نہیں ہے کہ بڑے بڑے سپر پاورز سے ہم سپورٹ لیں, جو لوگ جیسے چھوٹی چھوٹی کنٹریز بھی ایگریکلچر میں بہت آگے نکل گئی ہیں ان سے بھی ہم ہیلپ لے سکتے ہیں, چاہے وہ مسلم کنٹریز ہوں چاہے نان مسلم ہوں, ان سے ہم سپورٹ لے سکتے ہیں. آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ دوسروں سے بھی, ہم چھوٹوں سے بھی سپورٹ لینے کی عادی ہونا چاہیے ہمیں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس سپورٹ کے ساتھ ساتھ سرمایہ بہت ضروری ہوتا ہے کسی بھی منصوبے کے لیے؟ سرمایہ دار یہاں پاکستان میں آتے ہوئے اب ڈر رہا ہے کہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ایگریکلچر میں سرمایہ کاری کرنے کے لیے لوگ جو ہیں وہ آسانی سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی ڈر رہے ہیں کسی؟ سر دیکھیں, جو بزنس پوٹینشیل تو پاکستان میں پاپولیشن وائز پاکستان از دا لارجسٹ مطلب 5th لارجسٹ کنٹری ان دا ورلڈ. اس کے بعد پاکستان جو ہے ٹاپ 4th لارجسٹ ایکسپورٹر آف کاٹن بھی ہے, 5th لارجسٹ ایکسپورٹر آف مینگوز, اور پھر یہ ڈفرینٹ جو ٹیکسٹائل کے حوالے سے. یہ تو بیسیکلی جو بزنس کمیونٹی ہے اگر وہ ان کی گورنمنٹ سے انکریج ہو کے ہماری گورنمنٹ کے انکریجمنٹ کے ساتھ آتی ہے تو پھر دین یہ پولیٹیکل جو بھی اتار چڑھاؤ ہے یہ پھر اتنا زیادہ میٹر نہیں کرتا. جو آپ کا جو بزنس پوٹینشیل ہے وہ زیادہ میٹر کرتا ہے, کیونکہ جو ٹرن اوور ہے وہی بزنس کو رن کرتا ہے, اور جب ان کو ٹرن اوور نظر آتا ہے تو وہ پھر پاکستان میں ضرور انویسٹ کریں گے. اچھا, ایک لاسٹ کویشچن ہے کہ اگر یہ جو انڈسٹری ہے اس کو حکومت اگر تمام انڈسٹری ہولڈرز کو
साथ बिठाकर अगर कोई नया लाए अमल दोबारा से शुरू करे और अपनी पुरानी गलतियों को दूर करे, तो क्या ऐसा कोई प्लानिंग, कोई ऐसी प्रोग्राम आपने, क्योंकि बहुत बड़ी कंपनी है ये, इन्होंने कभी सजेस्ट किया है? सर बिल्कुल, हमारे जो हमारी मैनेजमेंट भी हो गई, हमारे हायर क्योंकि हमारे जो कस्टमर के साथ रोज़ का जो हमारे फार्मर्स हैं उनके साथ रोज़ का उठना बैठना है, लेना देना है, तो हमें तो उनकी जो है वो नब्ज़ पे समझ लें कि हमारा भी हाथ है। उनकी जो व्यूज़ हैं, उनके जो प्रॉब्लम्स हैं, वो हम तक भी पहुंच जाते हैं, और वही उसी के हवाले से फिर हम प्रोडक्ट्स अपनी डेवलप करते हैं, ताकि वो ट्रैक्टर भी उस तरह का उनको मिले जो पावर चाह रहा है, जो कंफर्ट चाह रहा है, जो कंफर्ट चाह रहा है उसको कंफर्टेबल ट्रैक्टर मिले, जो ज़्यादा पावर चाह रहा है उसको ज़्यादा पावरफुल मिले, जो उससे भी ज़्यादा पावरफुल चाह रहा है, तो हर किसी के लिए, हर किसी की डिमांड के हिसाब से। लेकिन ये है कि फिर हमारी सजेशंस भी होती हैं, और ये बहुत बड़ा अच्छा इकदाम किया है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने एग्री एक्सपो करा के, जिसमें जो जितने भी हमारे फार्मर्स एक्सपोर्टर्स हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं, बाहर के फॉरेन डिग्नेटरीज़ आए हैं, वो भी अपने जो बिज़नेस ओरिएंटेड लोग हैं उनको वो फीडबैक देंगे। लेकिन डेफिनेटली हमें ग्लोबल एक्सपोजर की ज़रूरत है, हमें अपनी नीड्स को और हमारी अपॉर्चुनिटी को मार्केट करने की ज़रूरत है ऑन अ ग्लोबल लेवल, ताकि वो लोग इधर अट्रैक्ट होके आएँ और वो यहाँ पे इन्वेस्ट करें। पाकिस्तान में इन्वेस्ट वो करेंगे तो डेफिनेटली ये प्रॉस्पेरिटी की तरफ ही जाएगा। जी बहुत शुक्रिया जी।